अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम हुवल हबीबुल्लज़ी तुरजा शफ़ाअतुहु लिकुल्लि हौलिन मिनल अहवालि मुक़्तहिम क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद व अंज़लना इलैका ज़िक्रा लितुबय्यिना लिन्नासि मा नुज़्ज़िला इलैहिम व लअल्लहुम यतफ़क्करून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सामिन मोहतरम, अज़ीज़ व क़रीब दोस्तों, बुज़ुर्गों, अल्लाह ताला कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में इरशाद फरमाता है वअंज़लना इलैका ज़िक्रा लितुबय्यिना लिन्नास, और हमने आप पर कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद सिर्फ़ इसलिए उतारा ताकि आप लोगों को वज़ाहत फरमाएँ मा नुज़्ज़िला इलैहिम, जो उनकी तरफ उतारा गया है, व लअल्लहुम यतफ़क्करून, ताकि वो गौर व फ़िक्र से काम लें। सूरह अन-नहल की आयत नंबर 44 से ये बात साबित होती है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो कुरान मजीद नाजिल किया गया, इनके दीगर मकासद की तरह इसमें से एक मकसद ये भी है, इसके दीगर फ़वाइद की तरह इसमें से एक फ़ायदा यही है, दीगर अगराज़ की तरह इसमें से एक गर्ज़ ये भी है कि इससे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात मुबारका, जिसे सूरह अल-अहज़ाब के अंदर अल्लाह ताला ने उसवा हसना से भी ताबीर फरमाया, कहीं उसे जो है वो फलाह और निजात का ज़रिया करार दिया, कहीं अल्लाह ताला के हबीब ये फरमाते हुए नज़र आए कि लो काना मूसा हय्यन मा वसउ इल्ला इत्तिबाई औ कमा क़ाल अलैहिस्सलाम। तो इससे अगर मूसा अलैहिस्सलाम भी ज़िंदा होते तो उन्हें मेरी इत्तिबा और मेरी पैरवी के अलावा कोई चारा कार ना होता, कोई उनके पास हीला और वसीला ना होता। तो ये अल्लाह ताला के हबीब की हयात मुबारका, उनकी हदीस मुबारका, उनके अफ़ाल, उनके अक़वाल और आका अलैहिस्सलाम की सुन्नत मुबारका पर अमल करने की तरगीब ये आयत मुबारका दे रही है कि अल्लाह ताला फरमा रहा है, ए महबूब, कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की को नाजिल करने का, इसकी तंजील का मकसद ये था कि आप जो है वो इसकी वजाहत और तशरीह लोगों से बयान फरमाएँ, अपने अल्फाज से बयान फरमाएँ, इसकी वजाहत अपने अल्फाज से करें, अपने अक़वाल से करें, अपने तरीके से करें। तो अल्लाह ताला के हबीब जो अहादीस मुबारका और जो भी आका अलैहिस्सलाम के अक़वाल हैं, उनको अल्लाह ताला ने मुता बनाकर भेजा गया है ताकि अल्लाह ताला के हबीब के अक़वाल और अफ़ाल की पैरवी की जाए। कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में जहाँ अल्लाह ताला ने अपनी इताअत का ज़िक्र फरमाया अक्सर बेशतर मकामात पर, वहाँ अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत मुबारका का भी ज़िक्र फरमाया। मिसाल के तौर पर अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया मन युती रसूल फ़क़द अता अल्लाह, जिसने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत की तो उसने गोया अल्लाह ताला की इताअत की। इसी तरीके से सूरह अल-हश्र के अंदर अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है वमा आताकुमुर रसूलु फ़ख़ुज़ूहु, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हें अता फरमाएं वो ले लो, वमा नहाकुम अन्हु फंतहु, और जिस चीज़ से तुम्हें मना करें उससे रुक जाओ। तो इससे पता चला कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी और आपकी हयात मुबारका हज़रत इंसान और इसकी ज़िंदगी के लिए बेहतरीन मशअल राह है। इसी तरीके से अल्लाह ताला कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में इरशाद फरमाता है सूरह आल इमरान आयत नंबर 164 के अंदर लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीना इज़ बअसा फ़ीहिम रसूला मिन अनफुसिहिम, तहक़ीक़ अल्लाह ताला ने मोमिनों पर एहसान फरमाया है कि उन्हीं में से एक रसूल उनके दरमियान भेजा। इतनी आयत मुबारका तो सब पढ़ते हैं। अब आप देख लीजिएगा, रबीउल अव्वल का महीना आ रहा है, जब भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान मुबारका बयान की जाएगी और बयान करनी चाहिए, मुसलमान का ईमान ही है ये। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही इरशाद फरमाया ला युमिनु अहदुकुम हत्ता यकूना अहब्बा इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही वन नास अजमाइन, तुम में से कोई शख्स उस वक्त तक कामिल मोमिन हो ही नहीं सकता जब तक मैं उसकी जान, माल और उसकी औलाद से ज़्यादा उसके करीब ना हो जाऊं, उससे मोहब्बत रखने, वो शख्स मुझसे मोहब्बत रखने वाला ना हो जाए। तो हर शख्स का ईमान जो है वो इसी तरफ बमांगे दहल पुकारता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर उसे मोहब्बत किसी से नहीं हो। तो ये बात बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन इतनी आयत मुबारका सब पढ़ते हैं लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीना इज़ बअसा फ़ीहिम रसूला मिन अनफुसिहिम, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इतनी आयत मुबारका तो सब पढ़ते हैं कि अल्लाह ताला ने मोमिनों पर एहसान फरमाया कि जब उनमें अपना रसूल भेजा उनकी जानों से ही। लेकिन मैं कहता हूँ कि आगे भी आयत मुबारका मौजूद है, वो आगे क्या है, यतलू अलैहिम आयातिही, ये हिस्सा जो है वो तर्क कर दिया जाता है, यतलू अलैहिम आयातिही, ताकि वो उन पर अल्लाह ताला की आयात मुबारका की तिलावत करे, व युज़क्कीहिम, उन्हें खूब पाक साफ कर दे, व युअल्लिमुहुमुल किताबा, और उन्हें जो है वो किताब की तालीम दे, वल हिकमा, और हिकमत सिखाए। मैं कहता हूँ आयत मुबारका का आधा हिस्सा मत पढ़ें, अगला हिस्सा भी आयत मुबारका का पढ़ें, ताकि उससे उन लोगों का रद्द हो सके जो अहादीस मुबारका की हुज्जियत का इनकार करते हैं, जो अहादीस मुबारका के जो है उस पर अमल पैरा होने का इनकार करते हैं। ये फितना एक बहुत ही बड़ा
چل رہا ہے اور پھیل رہا ہے کہ احادیث مبارکہ کا انکار کیا جا رہا ہے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے 1400 سال پہلے اپنے دور مبارک میں ہی اس فتنے کی پیشن گوئی فرما دی تھی۔ فرمایا تھا قریب ایسا زمانہ آئے گا، ایک شخص جو ہے وہ مسری پر تکیہ لگائے، ٹیک لگائے بیٹھے گا اور کہے گا جو کچھ قرآن میں ہے ہمارے لیے وہی کافی ہے، جسے قرآن نے حلال کیا وہ حلال ہے، جسے قرآن نے حرام کیا وہ حرام ہے۔ تو اب ایسا ہی چل رہا ہے، کچھ نام نہاد فتنہ پرور لوگ جو ہیں وہ احادیث مبارکہ کی حجیت کا انکار کرنے لگے ہیں۔ حالانکہ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اقوال سنیں، ان کے افعال دیکھیں تو آپ جو ہے احادیث مبارکہ اور سنت مبارکہ پر سختی سے عمل پیرا ہوتے تھے۔ آپ احادیث مبارکہ پر سختی سے عمل کرتے تھے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک شخص آتا ہے اور کہتا ہے کہ حضور ہم قرآن مجید فرقان حمید میں نماز کا حکم تو پاتے ہیں، لیکن قرآن مجید فرقان حمید میں مسافر کی نماز، جسے اصول فقہ میں اور فقہی ابواب میں جو ہے وہ نماز قصر کے نام سے موسوم کیا جاتا ہے، تو مسافر کے احکام قرآن مجید فرقان حمید میں ہم کہیں نہیں پاتے، تو اس کا کیا کیا جائے؟ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے صحابی حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا ہم کچھ نہیں جانتے نماز قصر کے ابواب میں، ہم نے جیسا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قصر کرتے دیکھا ہم ویسا ہی کر رہے ہیں۔ یعنی نماز وہی ہے، صلو کما رأیتمونی اصلی، تم ایسے نماز پڑھو جیسا مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھ رہے ہو، جیسا مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھ رہے ہو ایسے رکوع سجود جب تم ادا کرو گے تمہاری نماز جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے دربار میں مقبولیت کا درجہ حاصل کر لے گی۔ صلو، نماز پڑھو کما رأیتمونی اصلی، جیسے مجھے نماز پڑھتا دیکھ رہے ہو۔ یا آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے صحابہ کرام کو ارشاد فرمایا تھا، پتہ کیا چلتا ہے کہ حجت حدیث جو ہے جیسے قرآن مجید فرقان حمید پر عمل کرنا انسان کو فلاح اور کامیابی کی طرف لے جاتا ہے، ایسے ہی قرآن مجید فرقان حمید کی شرح جو ہے وہ یوں سمجھے احادیث مبارکہ ہے۔ قرآن مجید فرقان حمید مکمل ایک متن کی حیثیت رکھتا ہے، لیکن کوئی شخص اگر احادیث مبارکہ کو چھوڑ کر فقط قرآن مجید فرقان حمید کو سمجھنے کا دعویٰ کرتا ہے تو اس کا یہ دعویٰ ہی باطل ہے، اس کا یہ دعویٰ ہی مردود اور ناقابل یقین ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ احادیث مبارکہ کے بغیر قرآن مجید فرقان حمید کو سمجھنا نہایت دشوار ہے، یہ بالکل محال ہے۔ اب جیسا کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مختلف شہروں میں خط لکھے، کیا فرماتے ہیں؟ اِنَّا نَاسًا يُجَادِلُونَكُمْ یعنی بِالْقُرْآنِ فَخُذُوهُمْ بِالسُّنَنِ فَإِنَّا أَصْحَابَ السُّنَنِ أَعْلَمُ بِكِتَابِ اللَّهِ۔ قاضی ایاز مالکی اندلسی اس روایت کو شفا شریف کے اندر بیان فرماتے ہیں، جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 11، فرماتے ہیں عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مختلف شہروں میں خط لکھے، فرمایا کہ ان الناس یجادلونکم یعنی بالقرآن، لوگ تم سے جو ہیں وہ قرآن مجید سے جھگڑا کریں گے، فخذوہم بالسنن، تم انہیں جو ہے وہ سنتوں سے پکڑنا، تم انہیں سنتوں سے جو ہے وہ حیران کر دینا، تم ان کے دلائل کا جواب سنتوں سے دینا۔ فإن أصحاب السنن أعلم بكتاب اللہ، بس بے شک سنتوں پر عمل کرنے والے وہ کتاب اللہ پر کے زیادہ جاننے والے ہوتے ہیں، کتاب اللہ پر زیادہ عمل کرنے والے ہوتے ہیں، کتاب اللہ کے زیادہ عالم ہوتے ہیں۔ تو پتہ کیا چلا کہ اسوہ حسنہ جس کو قرآن مجید میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ سے تعبیر فرمایا گیا، وہ اس وقت تک ناممکن ہے جب تک احادیث مبارکہ پر عمل نہ کیا جائے، جب تک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اقوال اور افعال کو دل میں جگہ اور دماغ میں جو ہے ان کے اوپر عمل پیرا ہونے کی گنجائش نہ نکالی جائے، اس وقت تک جو ہے وہ انسان ہمیشہ بھٹکتا رہے گا، ہمیشہ گمراہی کے دھکے کھاتا رہے گا، اس کی کامیابی کا مرکز اور محور جو ہے وہ کبھی ایک نہیں آ سکتا، وہ کبھی آئینہ نما نہیں ہو سکتا۔ کیوں؟ اس لیے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے اس پورے جہان کے لیے ہدایت بنا کر بھیجا، اور پورے جہان کے لیے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے افعال مبارکہ، اپنی احادیث مبارکہ پیش فرمائے۔ عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا، اے عمر اکتب، تو لکھا کر، اس لیے کہ جس کے نفس قدرت میں، جس کے دست قدرت میں محمد کی جان ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، خدا کی قسم اس زبان سے حق کے سوا کچھ نہیں نکلتا۔ تو احادیث مبارکہ کو نقل کرنے کی اجازت، لکھنے کی اجازت اس کو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت عمر بن عاص کو خود ارشاد فرمائی۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث مبارکہ بھی دین اسلام میں حجت ہیں، اور ایسی حجتیں قطعی حجت رکھتی ہیں جن کا انکار جو ہے وہ گمراہی اور بدعمزی مذہبی کی طرف لے جاتا ہے۔ حالانکہ احادیث متواترہ جس کو جو ہے وہ ایک بڑی جماعت نے نقل کیا ہو اور جن کا جھوٹ پر جمع ہونا عقلاً محال ہو، اسے تواتر کہتے ہیں، تو ان احادیث مبارکہ کا انکار کرنا، احادیث متواترہ کا انکار کرنا، یہ کفر کے درجے میں چلا جاتا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں قرآن مجید فرقان حمید کی مثل احادیث مبارکہ کا بھی ادب احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس فتنے سے ہم سب کو، ہمارے وطن عزیز پاکستان کو، کل امت مسلمہ کو
جو ہے وہ بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔